बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। मैं प्रोफेसर मुशर्रफ महमूद आपसे मुखातिब हूँ। अल्लाह आपको हमेशा खुश व खुर्रम रखे। हम साले दवम का सबक नंबर 11 मवासलात की जदीद ज़राए का मुतालिया कर रहे हैं। इस सबक के पहले 2 लेक्चर्स हो चुके हैं, समाअत कर लीजिएगा। पहले लेक्चर में हमने मुसन्नफ़ का तारुफ देखा, सबक का तारुफ देखा, उन 13 ज़राए मवासलात को देखा जो इसमें बयान किए गए। ये पहला लेक्चर था। दूसरे लेक्चर में हमने देखा कि इसमें जो अहम ऐजादात थी, जो अहम आलात ऐजाद हुए, 10 आलात का जिक्र हुआ, वो देखा। और पहले सबक के इस सबक के पहले सफ़े का मुतालिया किया दूसरे लेक्चर में। अब तीसरे लेक्चर में हम बढ़ते हैं सफ़ा नंबर 2 की तरफ। इस सबक का सफ़ा नंबर 2 और आपकी किताब का सफ़ा नंबर 70। आप किताब सामने रखिएगा ताकि आपको समझने में आसानी रहे। सफ़ा नंबर 70 पे दूसरा पैराग्राफ। इसमें अजीज तुलबा सबसे पहले यह बयान किया गया कि वायरलेस की ऐजाद का असूल क्या है, यानी वायरलेस किन असूलों पे काम करता है, ये आपको इसमें समझाया गया। वायरलेस क्या, वायर तार लेस ना होना, यानी बगैर तार के हवा की दोष पर हवा की लहरों को पैगाम भेजा जाता है। तो इसमें वजाहत की गई कि सूरज से 3 तरह की लहरें निकलती हैं, वेव्स। उन 3 का जिक्र किया गया, हम पहले भी पढ़ चुके हैं। वो 3 लहरें क्या है? एक तो है बरकी मकनातीसी लहरें, जिनको रेडियाई लहरें भी कहते हैं, जिनके जरिए से पैगाम भेजे जाते हैं। बाकी 2 लहरें हैं रोशनी और हरारत। तो ये 3 किस्म की लहरें निकलती हैं सूरज से। उसके बाद पहले पैराग्राफ में बताया गया कि लहरें किस तरह से फैलती हैं। मिसाल बड़ी आसान सी दी गई कि अगर आप पानी में ढीला यानी स्टोन पत्थर फेंकते हैं तो आप देखें यूं गोल गोल लहरें चारों तरफ यकसां फैलती चली जाती हैं। बिल्कुल इसी तरह से लहरें फैलती हैं हवा में, हमारी आवाज़ की लहरें, जिस तरह पानी में वेव्स बनती हैं। ये समझाया गया आपको दूसरे सफ़े के पहले पैराग्राफ में। अब आइए दूसरे सफ़े का दूसरा पैराग्राफ। इसमें असूल समझाया गया है कि वायरलेस किस तरह से काम करता है, यानी आप जब बोलते हैं आपकी आवाज़ दूसरे तक रेडियो के जरिए, मोबाइल के जरिए, टेलीविज़न के जरिए किस तरह से पहुंचती है, ये वजाहत की गई है। यानी वायरलेस के काम करने का असूल समझाया गया, जिसका समझ लीजिए। सबसे पहले इसमें बयान किया गया कि आप बोलते हैं माइक्रोफोन में। ये हम पिछले लेक्चर में वजाहत कर चुके हैं कि माइक्रोफोन क्या है। उसके अंदर एक पर्दा लगा होता है, डायाफ्राम, कान की झिल्ली डायाफ्राम की तरह एक पर्दा होता है। ये बहुत हसास होता है, वाइब्रेट करता है। ये आवाज़ को लहरों और लहरों को वापस आवाज़ में तब्दील करने की सलाहियत रखता है। तो जब आप माइक्रोफोन में बोलते हैं यूं, तो उसके अंदर वो पर्दा लगा हुआ है, वो आपकी आवाज़ को लहरों में तब्दील कर देता है। तो ये बुनियादी काम होता है माइक्रोफोन का, वो लहरों में तब्दील कर देता है। उसके बाद अगली चीज़ आई है ट्रांसमीटर। ट्रांसमीटर क्या करता है कि उन लहरों को वसूल करके आगे भेज देता है। एक है कि उन लहरों को फिजा में फैलाने का जरिया क्या बनता है? ट्रांसमीटर। आप बोले माइक में आवाज गई, माइक्रोफोन के डायफ्राम ने क्या किया? उसको लहरों में तब्दील कर दिया। उसके बाद ट्रांसमीटर ने क्या किया? उन लहरों को हवा में बिखेरा। और आगे किसके जरिए बिखेरा? एरियल के जरिए। एरियल कहते हैं एंटीने को। दोबारा दोहरा दूं, आप माइक्रोफोन में बोल रहे हैं, लहरें बन रही हैं। लहरें किसने वसूल की? ट्रांसमीटर ने। ट्रांसमीटर ने लहरों को किस में पहुंचा दिया? एरियल ने। और एरियल ने क्या किया? उन लहरों को हवा में बिखेर दिया, मुंतशिर कर दिया। उसके बाद लहरें हवा में चली गई। अगर मैं माइक पे बात करूं और रेडियो सुन रहे हैं, तो फिर रेडियो के अंदर भी एक रिसीवर लगा हुआ है। वो रिसीवर क्या करेगा? वो लहरें जो हवा में बिखरी थी वो उनको कैच करेगा रिसीवर। मैं माइक में बोल रहा था, माइक से ट्रांसमीटर में गई लहरें, एरियल ने उन लहरों को हवा में बिखेर दिया। आगे जहां पर रेडियो टेलीविजन था
اس نے ان کو ریسیو کر لیا ان لہروں کو، لیکن عزیز طلباء یہ لہریں بہت کمزور ہوتی ہیں، اس میں پھر ایک ایمپلیفائر بھی لگا ہوا ہے جو ان کمزور لہروں کو طاقتور بنا دیتا ہے، اس قابل بنا دیتا ہے کہ وہ سنی جا سکے، یہ کام ایمپلیفائر کا۔ اس کے بعد اگلی چیز آئے گی لاؤڈ سپیکر۔ لاؤڈ سپیکر کیا کرتا ہے؟ ان آوازوں کو مزید بلند کر دیتا ہے، ساؤنڈ زیادہ کر دیتا ہے تاکہ آپ آواز سن سکیں۔ تو اس میں اگر آپ سمجھ پائے ہوں تو ایک طریقہ بتایا گیا کہ کس طرح سے آپ مائک میں بولتے ہیں اور آواز کس طرح سے ہوا میں جاتی ہے، کس طرح سے ریڈیو ٹیلی ویژن میں داخل ہوتی ہے اور کس طرح سے ہم سنتے ہیں۔ آواز مائک سے ٹرانسمیٹر، وہاں سے ایریل، وہاں سے دوسرے سیٹ نے اس کو ریسیو کیا، ایمپلیفائر نے کمزور لہروں کو طاقتور بنایا، لاؤڈ سپیکر نے ان آوازوں کو مزید بلند کر دیا تاکہ آپ آسانی سے ان آوازوں کو سن سکیں۔ تو یہ دوسرے پیراگراف میں یہ اصول بیان کیا گیا کہ وائرلیس کس طرح کام کرتا ہے، کہ ایک سیٹ میں آپ بول رہے ہیں، اس میں مثال دیا گیا دو سیٹوں کا، کہ ایک سیٹ جس میں مائکروفون لگا ہوا ہے جو آپ کو تفصیل بتائی، اس میں آپ بول رہے ہیں، اور دوسرا شخص جو کسی دوسرے شہر میں ہے وہ ان آوازوں کو کس طرح سے وصول کرتا ہے۔ یعنی پہلا سیٹ جس میں بات کی جا رہی ہے اس میں مائکروفون، ٹرانسمیٹر اور ایریل ہے، اور دوسرا جو سن رہا ہے اس سیٹ میں ریسیور، ایمپلیفائر اور لاؤڈ سپیکر کی مدد سے اس آواز کو سن رہا ہے۔ یہ تھا دوسرا پیراگراف۔ اب دوسرے صفحے کے تیسرے پیراگراف کی طرف آئیں تو اس میں بتایا گیا کہ جب انسان نے یہ مہارت حاصل کر لی کہ لہروں کے ذریعے آواز کو بھیجا جا سکے، تو پھر اس وجہ سے وائرلیس نے بہتر انداز سے کام کیا، وائرلیس ایجاد ہوئی۔ وائرلیس مارکونی کی ایجاد ہے جو اس نے 1895 میں ایجاد کی۔ 1895 میں وائرلیس ایجاد کی مارکونی نے، جس کی مدد سے آپ بغیر کسی تار کے اپنی آواز کو بہت دور تک پہنچا سکتے ہیں۔ لیکن پہلے لیکچر میں آپ کو تفصیل سے بتا چکا، یہ اصل انسانی آواز نہیں پہنچتی تھی، کھٹ کھٹ کھڑ کھڑ کی شکل میں آواز پہنچتی تھی، وہ اس کو ڈیکوڈ کرتے تھے، یعنی کھٹ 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 سے انہوں نے کچھ پیغام مقرر کیے ہوئے تھے کہ کھٹ کا یہ مطلب ہوگا، کھڑ کا یہ مطلب ہوگا، ایک دفعہ کھٹ کھڑ ہو تو یہ مطلب ہوگا، 2 یا 3 دفعہ ہو تو یہ مطلب ہوگا۔ لیکن بہرحال کامیابی کیا تھی کہ اب آپ آواز کے ذریعے پیغام پہنچا سکتے تھے، مگر یہ بتایا گیا لہریں بہت کمزور تھیں، صرف چند گز تک جاتی تھی، اس سے آگے نہیں جاتی تھی۔ پھر کیا ہوا؟ اس کے بعد ٹرانسمیٹر ایجاد ہوا، تو کیا ہوا؟ آواز دور تک جانے لگی ٹرانسمیٹر کے بعد، اور آپ کو پہلے بتا چکا اس کے بعد پھر جب ایریل ایجاد ہوا تو آواز اور دور تک جانے لگی۔ ٹرانسمیٹر کا کام بھی یہ تھا آواز کو دور تک لے جانا۔ ٹرانسمیٹر کی ترقی یافتہ شکل ایریل ہے جو آواز کو مزید دور تک لے جا سکتا تھا، یعنی وائرلیس مارکونی کی ایجاد ہے، ایریل کی مدد سے لہروں کو پھیلایا گیا۔ کیوں پھیلایا گیا؟ دوسرے صفحے کے آخری صفحے میں بات، آخری پیراگراف میں سمجھایا گیا کہ بنیادی طور پہ وائرلیس کس لیے ایجاد کیا گیا تھا کہ سمندر میں جو سمندری جہاز، بحری جہاز ہیں، ان کا آپس میں رابطہ ہو کہ اگر ایک جہاز مصیبت میں ہے تو دوسرا جہاز اس کی مدد کو پہنچ سکے۔ تو یوں بحری جہازوں میں رابطے کا ذریعہ بنایا گیا وائرلیس کو، کہ اس طرح سے جہاز آپس میں رابطے میں رہتے تھے، ایک جہاز مصیبت میں ہو تو دوسرا جہاز کا رابطہ ہوتا تھا، اگرچہ کھٹ کھٹ کی آواز ہی جاتی تھی، مگر جو اس کو ریسیو کرتا تھا وہ ایک ماہر ہوتا تھا، ان کھٹ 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 کی آوازوں کو ڈیکوڈ کر کے سمجھ جاتا تھا کہ کیا پیغام بھیجا گیا ہے۔ یہ تھا عزیز طلباء آپ کے سبق کا دوسرا صفحہ۔ اب آگے بڑھتے ہیں تیسرے صفحے کی طرف، یعنی صفحہ نمبر 71 کی طرف۔ اس میں سب سے پہلے بتایا گیا کہ ڈاکٹر فلیمنگ نے وائرلیس کے لیے والو ایجاد کیا۔ ابھی آپ کو میں نے عرض کی کہ کیا کام تھا ٹرانسمیٹر کا کہ کمزور آوازوں کو طاقتور بنائے۔ اب آپ یہ سمجھیں کہ ٹرانسمیٹر کی جدید شکل والو ہے، یعنی اپڈیٹڈ فارم ٹرانسفر کی والو ہے۔ والو کا بھی یہی کام تھا کہ آواز کی کوالٹی کو بہتر کرنا تاکہ آواز بہتر پہنچ سکے۔ والو کے ذریعے یہ ممکن ہوا
کہ کھٹکھٹ کھٹکھٹ کی بجائے اصل انسانی آوازیں، انسان کی اصل آواز پہنچائی جانے لگی۔ یہ 1904 میں فلیمنگ نے وائرلیس کے لیے والو ایجاد کیا، جس سے آواز کی کوالٹی بہت بہتر ہو گئی، اور اس سے ممکن ہوا والو کی بدولت خفیف یعنی کمزور لہروں کو طاقتور بنایا جا سکے۔ کمزور لہروں کو طاقتور بنانے کے لیے ڈاکٹر فلیمنگ نے والو ایجاد کیا۔ ابھی آپ کو بتایا، اس سے آسانی یہ ہو گئی کہ کھٹکھٹ کھٹکھٹ کی آوازوں کے جو پہلے مقررہ کوڈ تھے اور آپ کوڈ کی مدد سے آواز کو پہچانتے تھے، اب اس کی ضرورت نہ رہی۔ اب اصل انسانی آوازیں بھی پہنچانا آسان ہو گیا اور ممکن ہو گیا۔ یہ بیان کیا گیا دوسرے پیراگراف میں، جس کی تفصیل ہم پہلے دیکھ چکے۔ اس میں بتایا گیا کہ کھٹکھٹ کھٹکھٹ کیا یہ ہے کہ جس طرح آپ نے ہیلپ کا پیغام بھیجنا ہے تو ایچ کے لیے کوئی کھٹکھٹ کی آواز مقرر، ای کے لیے، ایل کے لیے، پی کے لیے، تو سننے والا ان کو ملا کر مطلب نکال دیتا تھا کہ نہیں ہیلپ مدد طلب کی گئی۔ مگر وائرلیس کے والو کے بعد یہ مسئلہ ختم ہو گیا، اب اصل آواز پہنچائی جا سکتی تھی۔ اس کے بعد عزیز طلبہ اگلے پیراگراف میں بتایا گیا ہے کہ جب آپ نے یہ صلاحیت حاصل کر لی تو پھر آسانی ہو گئی جدید ایجادات کے لیے بھی، اور ریڈیو کی ایجاد آسان ہو گئی، کیونکہ انسان یہ صلاحیت پا چکا تھا کہ کس طرح لہروں کے ذریعے آواز کو پہنچایا جا سکتا ہے۔ لہذا اس وقت پھر مارکونی نے ریڈیو ایجاد کیا۔ ریڈیو مارکونی کی ایجاد ہے، یقین کریڈٹ اس کو جاتا ہے، لیکن ذہن میں رکھیں جب ایک نئی چیز ایجاد ہوتی ہے اس میں بہت سے آلات استعمال ہوتے ہیں، وہ مختلف لوگوں نے بنائے ہوتے ہیں، یعنی ایک ایجاد کے پیچھے ایک شخص کا نام نہیں ہوتا، بہت سے لوگوں کا عمل دخل ہوتا ہے۔ جس طرح ہم نے بات کی کہ ریڈیو بظاہر ایجاد تو کیا تھا مارکونی نے، لیکن ریڈیائی لہریں دریافت کس نے کی تھی؟ وہ کی تھی ہرٹز نے۔ ہرٹز ایک سائنسدان تھا جس نے یہ دریافت کیا کہ ریڈیائی لہریں موجود ہوتی ہیں، تھیوریٹیکلی دریافت کیا، لیکن ان لہروں کو عملی طور پر ثابت کس نے کیا؟ میکسویل نے۔ یعنی ہرٹز نے بتایا کہ ریڈیائی لہریں موجود ہوتی ہیں، میکسویل ایک اور سائنسدان تھا، اس نے ان لہروں کو عملی طور پر دریافت کر لیا، اور پھر ان کو استعمال کس نے کیا؟ مارکونی نے۔ یعنی مارکونی کی ایجاد کے پیچھے میکسویل کا نظریہ اور ہرٹز کی دریافت ہے۔ مرہون منت احسان مند، یعنی اگر ہرٹز لہروں کو دریافت نہ کرتا اور میکسویل باقاعدہ ان کو استعمال میں نہ لاتا تو ریڈیو ایجاد نہیں ہو سکتا تھا۔ ایجاد مارکونی نے کیا ہے، لیکن اس کے پیچھے میکسویل کا نظریہ اور ہرٹز کی دریافت کی مرہون منت ہے، یعنی ان کی ایجادات جو میکسویل اور ہرٹز نے کی، ان کو استعمال کیا مارکونی نے۔ ہم یوں کہیں گے کہ ریڈیو مارکونی نے ایجاد کیا۔ اس کے بعد آخری پیراگراف اس میں بتایا گیا مزید آگے آپ کو سمجھانے کے لیے ٹرانزسٹر بھی ایک ایجاد تھی۔ یہ والو کی مزید ترقی یافتہ شکل ہے۔ اگر آپ پچھلا لیکچر ذہن میں رکھیں تو آپ کو کیا بتایا تھا کہ پہلے تھا ٹرانسمیٹر جو کمزور لہروں کو طاقتور بناتا تھا۔ ٹرانسمیٹر کی جدید شکل کیا تھی؟ والو۔ اور پھر اب والو کی آپ کو ٹرانسمیٹر کہہ دیا، یہ پہلے جو چیز ایجاد ہوئی وہ ٹرانسمیٹر تھا، میں نے ٹرانسسٹر کہہ دیا، ٹرانسمیٹر کو طاقتور کی جدید شکل ہے والو، اور والو کی پھر جدید شکل ہے ٹرانزسٹر۔ یہ دو الگ الگ لفظ ہے، ٹرانسمیٹر ٹرانزسٹر، اس میں کنفیوز نہ ہوئیے گا۔ پہلے ٹرانسمیٹر تھا جو کمزور لہروں کو طاقتور بناتا تھا، ٹرانسمیٹر کی جدید شکل والو تھی جس سے آواز کی لہریں مزید طاقتور ہو گئیں، اور پھر والو کی جدید شکل ٹرانزسٹر ہے۔ یہ کس نے ایجاد کیا؟ دو سائنسدان ہیں، بارڈین اور برٹین، انہوں نے 1948 میں
ایجاد کیا ट्रांजिस्टर को, ये वॉल्व की मजीद तरक्की याफ्ता शक्ल है। बात को दोहरा दूं, ये इजादात किस तरह हुई हैं? पहले इजाद हुआ है ट्रांसमीटर जो कमजोर लहरों को ताकतवर बनाता था। ट्रांसमीटर की जदीद शक्ल थी वॉल्व, और वॉल्व की जदीद शक्ल है ट्रांजिस्टर। आज जितनी भी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हो रही है वो ट्रांजिस्टर बेस्ड है। तो यहां अजीज तलबा मुकम्मल होता है हमारा तीसरा सफ़ा। आगे बढ़ते हैं सबक के चौथे सफ़े की तरफ और किताब के सफ़ा नंबर 72 की शक्ल तरफ। इसमें बताया गया कि रेडियो किन असूलों पर काम करता है, यानी स्टूडियो में रिकॉर्डिंग हो रही है और रेडियो पे आप अपने घर बैठे वो आवाज़ सुन रहे हैं, तो ये किस तरह से होता है इसकी तफसील हम पहले भी देख चुके, लेकिन अब तरतीब से दोबारा देखते हैं। अभी मैंने आपको अर्ज की थी रेडियो में किस तरह से काम होता है। एक स्टूडियो है, वहाँ एक शख्स मर्द या औरत बोल रहे हैं। किस में बोल रहे हैं? माइक्रोफोन में। माइक्रोफोन में आपको बताया था एक पर्दा डायाफ्राम लगा हुआ है। डायाफ्राम की क्या क्वालिटी है, क्या खसूसियत है? वो आवाज़ को लहरों में और लहरों को वापस आवाज़ में बदल सकता है। लिहाजा हमारी आवाज़ डायाफ्राम के पर्दे से टकराई और उसने क्या किया, हमारी आवाज़ को लहरों में तब्दील कर दिया। किस तरह से? इर्ताश। इर्ताश होता है वाइब्रेट करना। वो मुर्तश हुआ और डायाफ्राम ने क्या किया, हमारी आवाज़ को लहरों में तब्दील कर दिया। वो लहरें किस में गई? एम्पलीफायर में। एम्पलीफायर ने उन लहरों को ताकतवर बनाया और कहां भेज दिया? ट्रांसमीटर में। ट्रांसमीटर ने उनको मजीद बेहतर किया और उनको भेज दिया एरियल में। एरियल ने क्या किया? उन लहरों को फिजा में मुंतशिर कर दिया, बिखेर दिया। जैसे क्या हुआ कि एक शख्स जो माइक में बोल रहा है उसकी आवाज हवा की लहरों तक किस तरह से पहुंचेगी? माइक्रोफोन से डायाफ्राम, वो मुर्तश होगा, वहां से एम्पलीफायर, वहां से ट्रांसमीटर, वहां से एरियल में जाकर वो हवा में बिखर गई आवाज लहरों की शक्ल में। ये तो एक फेज हुआ। अब दूसरे लाइन में देखें कि दूसरे रेडियो में उसको किस तरह से सुना जाएगा। यही सारा प्रोसेस रिवर्स हो जाएगा। रेडियो में एक रिसीवर है जो उन लहरों को कैच कर रहा है और वो भेज रहा है उनको वॉल्व में। वॉल्व क्या कर रहा है? उन कमजोर लहरों की क्वालिटी को बेहतर बना रहा है और भेज रहा है लाउड स्पीकर में जो उसको मजीद बेहतर कर रहे हैं, और फिर वो टकराएगी डायाफ्राम के पर्दे से। डायाफ्राम का पर्दा दोबारा मुर्तश होगा और अब क्या करेगा? उन लहरों को वापस आवाज में तब्दील कर देगा। पहला प्रोसेस क्या था? आवाज को लहरों में तब्दील किया, लेकिन रेडियो में अब उलट हो जाएगा कि वो अब दोबारा लहरों को आवाज में तब्दील करेगा और फिर वो मुर्तश होके वो लहरें आवाज में तब्दील हो जाएंगी। इस तरह एक शख्स जो स्टूडियो में माइक पे बोल रहा है, रेडियो पे आप उसकी आवाज को सुन पाते हैं। ये दोनों लाइनों में, पहली लाइन में बताया कि स्टूडियो में बोलने वाले की आवाज लहरों में किस तरह तब्दील होगी, और दूसरी सत्र में आपको बताया गया कि रेडियो में पहुंचकर वो वापस आवाज में किस तरह से तब्दील होगी। इसके बाद चौथे सफे पर जो चीज आपको समझाई गई है वो ये है कि रेडियो लहरों की दरियाफ्त का अमली फायदा क्या हुआ। यह चीज आपको समझाई जा रही है। रेडियो लहरों की मदद से एक आसानी हुई तैयारे के लिए रास्ता ढूंढने में। आप यूं समझिए कि जो हवा में हवाई जहाज सफर कर रहे हैं वो किस तरह से सफर करते हैं। बेटा ये गाड़ी की तरह से नहीं होता। देखिए आप कार चला रहे हैं, सामने स्क्रीन से आप देख रहे हैं, मगर हवाई जहाज यूं नहीं होते। आप यूं समझे कि अगर पायलट के सामने जो स्क्रीन है उसके आगे आप ब्लैक पर्दा लगा लें, वो तब भी जहाज उड़ा लेगा, क्योंकि वो सामने से नहीं देख रहा, सामने से नजर भी नहीं आ रहा। अगर आप एक बुलंदी पे जाते हैं तो वो एक धुंध की क्लाउड सा होता है, आगे तो नजर ही नहीं आता। तो हवाई जहाज में यूं नहीं है कि पायलट देखकर जहाज चला रहा है। होता यह है कि जहाज से रेडियल लहरें निकलती हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स निकलती हैं, और आप समझ ले हवा में एक सड़क सी बन जाती है। अब होता क्या है, अगर आगे कोई रुकावट ना हो
तो वेव्स आगे हजारों किलोमीटर तक सीधी भी फैल रही हैं, ऊपर और नीचे भी जा रही हैं, यूं वेव्स फैल रही हैं। तो इसका मतलब है पायलट समझेगा आगे रास्ता साफ है, क्लियर है। लेकिन अगर हजारों मील दूर भी कोई और जहाज मौजूद है तो क्या होगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव उस जहाज से टकराएगी, रुक जाएगी और पायलट को अपने जहाज में मालूम हो जाएगा कि आगे इतने 100 या इतने 1000 किलोमीटर के फासले पर इतने जाविये पर एक और जहाज मौजूद है। दोनों जहाजों के पायलट ये जान जाएंगे। तो इस तरह जहाज से जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स निकलती हैं वो एक तरह की हवाई सड़क सी बन जाती है, जिससे पायलट को आसानी रहती है ये जानने में कि आगे कोई रुकावट मौजूद है या नहीं है। इस तरह जहाज उड़ाने वाले पायलट को आसानी रहती है। तो हमने देखा कि रेडियो लहरों की मदद से तियारे के लिए रहबरी होती है, मंजिल तक रहनुमाई के लिए एक हवाई सड़क सी बन जाती है। इसके बाद आखिरी बात सफर नंबर 4 में बयान हुई कि रेडियो के बाद टेलीविजन ईजाद हुआ। ये किसने ईजाद किया? जॉन बेयर नामी एक शख्स ने टेलीविजन को ईजाद किया। असूल रेडियो वाला ही है, फर्क सिर्फ ये है रेडियो में सिर्फ ऑडियो सिग्नल होते हैं जिनको हम सूती इशारे कहते हैं, साउंड सिग्नल। टेलीविजन में इसके साथ साथ बसरी इशारे भी होते हैं, वीडियो सिग्नल। यानी रेडियो में सिर्फ आवाज है, टेलीविजन में साथ तस्वीर भी है, तो उसको टेलीविजन का काम कहेंगे। टेलीविजन जॉन बेयर के ईजाद है। रेडियो और टेलीविजन का एक ही असूल है, यकसा असूल पे काम करते हैं। टेलीविजन में सूती इशारों के साथ साथ बसरी इशारे भी होते हैं, वीडियो सिग्नल होते हैं। वो क्या होते हैं? बसरी इशारे रोशनी की लहरों में तब्दील होकर टेलीविजन में जाते हैं, तो सूती इशारे साउंड सिग्नल से आवाज आती है, बसरी इशारों से हमें टेलीविजन की स्क्रीन पर तस्वीर भी दिखाई देती है। तो इस तरह बुनियादी असूल एक ही है रेडियो टेलीविजन का, फर्क ये है उसमें सिर्फ ऑडियो सिग्नल है, टेलीविजन में वीडियो सिग्नल्स भी शामिल है। अजीज तुलबा, ये हमने सफ़ा नंबर 4 तक मुतालिया किया। अगले और आखिरी लेक्चर में हम सबक को मुकम्मल करेंगे। तवज्जो से सुनिएगा, आपके लिए इसमें आसानी होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह।